खुदा यीशु मसीह का फ़ज़ल और सलामती आप सबके साथ हो। आज हम सब इस प्रोग्राम को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो इस प्रोग्राम में जो हमारा जो टॉपिक है वो है द वे ऑफ द सल्वेशन। मैं पास्टर सिल्वेस्टर इस बात पर रोशनी डालूँगा कि निजात का रास्ता क्या है। निजात का रास्ता जो है वो यीशु मसीह है, लेकिन उसके साथ साथ हमें बहुत सारे ऐसे काम करने हैं जो हमारे किरदार के साथ जिनका तल्लुक़ है, और वही किरदार हमें निजात तक लेकर पहुंचता है। तो खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से हम बहुत सारे हवालाजात को हम देखते हैं जो हमें निजात के बारे में बताएंगे। और जब छोटा सा मैसेज दिया जाएगा तो उसमें बहुत सारी तनकीद भी आएगी कि कंप्लीट नहीं है। आप जो बात होगी वो आपको कंप्लीट नज़र तो नहीं आएगी, लेकिन आपको एक वे ज़रूर मिलेगा जिससे आपको ये पता चलेगा कि वे ऑफ सल्वेशन है क्या। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से मुक़द्दस लूका रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील, उसका 18वां बाब और उसकी 18वीं आयत से 32वीं आयत तक खुदावंद के ज़िंदा कलाम को हम सुनेंगे। फिर किसी सरदार ने उससे ये सवाल किया कि ए नेक उस्ताद, मैं क्या करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। यीशु ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, ज़ना न कर, खून न कर, चोरी न कर, झूठी गवाही न दे, अपने बाप की और माँ की इज़्ज़त कर। उसने कहा, मैंने लड़कपन से इन सब पर अमल किया है। यीशु ने ये सुनकर उससे कहा, अब तक तुझ में एक बात की कमी है। अपना सब कुछ बेचकर गरीबों को बांट दे तो तुझे आसमान पर ख़जाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। ये सुनकर वो बहुत गमगीन हुआ क्योंकि बड़ा दौलतमंद था। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको बरकत दें। हम इस पैसेज में हम इस बात को सीखते हैं कि एक शख्स जो शरअ का आलम है, उसके पास शरीयत का सारा इल्म है और शरीयत की सारी बातें उसकी ज़िंदगी के अंदर कूट कूट कर भरी हुई हैं, और उन सारी बातों पर वो अमल कर रहा है, लेकिन अभी तक वो निजात तक नहीं पहुंचा। उसको निजात के रास्ते का पता नहीं है, और वो यीशु मसीह के पास आता है और यीशु मसीह से सवाल करता है कि मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। इसके आगे बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ए नेक उस्ताद, मैं क्या करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। उसके पास इल्म है, सब कुछ है, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी से सेटिस्फाइड नहीं है। अभी तक उसको हमेशा की ज़िंदगी के बारे में कोई सर्टिफिकेशन नहीं है उसके पास, और वो यीशु मसीह से सवाल करता है। और यीशु मसीह उससे कहता है, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा है। यीशु मसीह को हम खुदा का बेटा और हम यीशु मसीह को खुदा तस्वर करते हैं, खुदा कहते हैं। पाक तसलीस में हम उसके कायल हैं हम, और यीशु मसीह को हम गॉड कहते हैं, वो खुदा है। लेकिन वो उस वक़्त एक इंसान था। अगर वो कहता कि मैं खुदा हूँ तो वो शरीयत के ख़िलाफ़ बात जाती थी, क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ नेक एक ही शख्स है, और उसका नाम यहोवा खुदा है। यहोवा खुदा नेक है, और यीशु मसीह ने अपने बाप को रिप्रेजेंट किया। तो मुझे क्यों नेक कहता है? नेक एक ही है, यानी खुदा। तो बाइबल हमें इंसानों के बारे में, सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम है। सबको नजात की ज़रूरत है, सबको माफ़ी की ज़रूरत है। हम इस वे ऑफ सल्वेशन के प्रोग्राम में
ہم آپ کو نجات کے اس درجہ تک لے کر جائیں گے جہاں پر آپ اس بات کو سمجھ جائیں گے کہ میں ایک نجات یافتہ مسیحی ہوں۔ یسوع مسیح نے اس سے کہا ایک ہی نیک ہے اور وہ خدا، تو حکموں کو جانتا ہے؟ وہ کہتا ہے میں سارے حکموں کو جانتا ہوں اور میں لڑکپن سے ان پر عمل کر رہا ہوں، میں اس پر عمل کر رہا ہوں۔ جو موسیٰ کی معرفت قوانین دیے گئے، شریعت کے اندر جو لاز دیے گئے، میں ان کے مطابق زندگی کو بسر کر رہا ہوں۔ تو یسوع نے اس سے کہا ابھی تک تجھ میں ایک بات کی کمی ہے۔ اب یہ جو کمی آئی ہے اس کے کریکٹر کے اندر کی، جو یسوع مسیح اس کی زندگی میں ہائی لائٹ کی۔ کردار ہمیں نجات تک پہنچاتا ہے۔ اگر ہمارا کردار ٹھیک نہیں، ہم صرف یہی کہتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہماری نجات دے دی ہے، ہم تو کردار ٹھیک نہیں ہے، تو پھر نجات بھی مکمل نہیں ہے۔ گو ہمیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں نجات ملتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہمارا کریکٹر انتہائی لازم اٹیچ ہے۔ یسوع نے یہ سن کر اس سے کہا ابھی تک تجھ میں ایک بات کی کمی ہے، اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں کو بانٹ دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا، اور آ کر میرے پیچھے ہو لے۔ یہ سن کر وہ بہت غمگین ہوا کیونکہ بڑا دولت مند تھا۔ اس کا دل دولت کے ساتھ لگا ہوا تھا۔ دولت بری چیز نہیں ہے، دولت کا ہونا ضروری ہے، سارا سسٹم دولت سے چلتا ہے۔ اگر ہم صرف دولت ہی کی پوجا کرتے ہیں تو یہ سب سے بڑا سن ہے، اور یہ اس کی زندگی کا حصہ تھا۔ وہ غریبوں کا مال کھا رہا تھا، اس کے پاس بڑا روپیہ پیسہ تھا، لیکن کبھی اس نے کسی کی مدد نہیں کی تھی۔ یہ اس کے کریکٹر کے اندر بہت بڑا خلا تھا، اور یسوع مسیح چاہتا تھا کہ اس کے زندگی کے اندر سے، اس کا کریکٹر کے اندر یہ جو بات خدا کے کلام سے دور رکھتی ہے اس کو نکالا جائے۔ اس کا دل دولت کے ساتھ لگا ہوا تھا، اور یسوع مسیح چاہتا ہے کہ اس کا دل دولت سے نکل کر خدا کے ساتھ اٹیچ ہو جائے۔ خدا کے لوگوں، مسیح یسوع میں میرے عزیزو، ہم نے اس روح زمین پر رہتے ہوئے بہت ساری کلام مقدس میں سے ہمیں باتیں ملتی ہیں جو ہمارے کردار کو درست کرتی ہیں، اور وہ ہمیں ہماری نجات کو مکمل کرتی جاتی ہیں، وہ ہماری نجات کو مکمل کرتی جاتی ہیں۔ آج کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم دنیا سے، دولت سے پیار نہ کریں، بلکہ ہم خدا سے پیار کریں، تاکہ ہم حقیقی نجات یافتہ مسیحی بن کر اس روح زمین پر ہم زندگی بسر کر سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دیں۔ آخر میں آئیے ہم دعا کریں گے۔ اے قادر مطلق باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کے کلام کے لیے، جو شہد کے ٹپکوں سے میٹھا اور ہم سب کی حیات ہے۔ اور خداوند تو اپنے کلام کو ہماری زندگیوں پر عیاں کرتا ہے، تاکہ ہماری زندگیاں اور شائن ہوتی جائیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمارا کردار اور تجھ میں مضبوط ہوتا جائے، اور خداوند تیرا بیٹا یسوع ہماری زندگیوں میں عزت اور جلال پائے۔ خدا ہم اس چینل کے لیے، وائس آف گاڈ چینل کے لیے خداوند تجھ سے برکت کی دعا مانگتے ہیں۔ بہت سارے لوگ جب اس چینل کو واچ کریں تو کثرت کی برکت کو حاصل کریں، نجات کو حاصل کریں، اور کلام کی عمیق سچائیوں کو اپنی زندگی میں اولین ترجیح دینے کا سبب بنے۔ ایک ایک روح بدن جان کو چھو بڑی برکت دے، مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔